रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। बहुत अफसोसनाक, बहुत इंतहाई दुख से कहना पड़ेगा कि पीटीआई पाकिस्तान की मुखालफत में आलमी महाज पर, बैनुल-अक़वामी फ़ोरम पर, अक़वाम मुत्तहिदा तक चली गई है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बयानिया, एक साजिश रचा रही है। पाकिस्तान में बरमला ये कहा जाता था कि पीटीआई पाकिस्तान की मुखालफत का कोई भी जो लम्हा है, कोई भी उनसर ज़ाय नहीं करती। पाकिस्तान की शदीद तरीन मुखालफत की जाती है। इवन यहाँ तक कहा जाता है, ये मैं नहीं, ज़बान खल्क कहती है, अवाम अब ये कहती है पीटीआई का वतीरा दे के कि इसको पाकिस्तान की मुखालफत का बस कोई ना कोई बहाना मिले। ये इंडिया इसराइल से भी आगे, अफ़गानिस्तान से भी आगे चले जाते हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करने में। और वैसे भी हमने देखा कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जितना भी प्रोपेगेंडा होता है उसमें हमें पीटीआई के सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स, पीटीआई के जो अकाउंट्स हैं और ख़ुसूसन ज़्यादातर बाहर से, वो मुलव्वस होते हैं। लेकिन ये बातें तो चलती आई हैं। अफ़गानिस्तान की जंग, हमने इनका किरदार पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मनफी देखा। इससे पहले इंडिया ने ऑपरेशन जब संदूर लॉन्च किया था, इंडिया ने जब पाकिस्तान पे जारहियत की थी, उस टाइम इनका जो किरदार था वो हमने मनफी देखा अगेंस्ट पाकिस्तान, पाकिस्तानी रियासत, पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ था। लेकिन अब इन्होंने तो हद ही कर दी है। अब की बार क्या हद की है कि बानी पीटीआई के जो बेटे हैं कासिम खान, उनको ले जाया गया अक़वाम मुत्तहिदा में, जनेवा के अंदर, वहाँ पे जो ऑफिसेज़ है, वहाँ पे 21वां यानी 61 सेशन था ह्यूमन राइट्स का और पाकिस्तान से मुतल्लिक था। उसमें उन्होंने पूरा एक स्टेटस बनाया, एक पूरा बयानिया बनाया, बयानिया गढ़ा और उसमें इमरान खान का केस लेकर पाकिस्तान के जो जीएसपी प्लस स्टेटस है उसके ख़िलाफ़ पूरी एक चार्जशीट बनाने की कोशिश की। और फिर जमामा गोल्ड समेत, जो गोल्ड समेत की बेटी है, यहूदी है, ज़ायोनिस्ट है, वो आप जानते हैं। और यहूदी कभी पाकिस्तान मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते, ये भी हकीकत है। लेकिन ये बात हमारे यूथियों को, हमारे यूथियाई कल्ट को समझ नहीं आती। वो जो है इश्क इमरानी में इतने मुब्तला हुए हैं कि उसकी हर रॉन्ग डूइंग्स को भी वो जो है वो सही समझते हैं और रियासत के ख़िलाफ़ भी वो इस्तेमाल होते हैं। तभी इनको यूथिया कल्ट भी कहा जाता है। तो जमामा गोल्ड समेत ने एक वकील हायर किया जिसका नाम जेरल्ड जिनसर है और वो यरूशलेम यूनिवर्सिटी इसराइल से पढ़ा हुआ है, लॉ में उसने डॉक्टरेट की हुई है। और वो वकील पाकिस्तान की मुखालफत में पेश रहता है। गोल्ड समेत की जो बेटी है जमामा गोल्ड समेत, उसने कासिम गोल्ड समेत को, मैं तो खान भी नहीं कहूँगा, कासिम गोल्ड समेत को वो वकील करके दिया कि जाओ अपने बाप का केस लड़ो और अपने बाप का केस अक़वाम। देखें, पाकिस्तान में हमने मुतअद्दिद मरतबा देखा, यहाँ पे सियासत बड़ी बेरहम होती है। आज अगर आप तख्त पे हैं तो कल आप तख्ते पे भी हो सकते हैं और आते भी रहे। देखें, आपके पास मिसालें हैं, भुट्टो शहीद की हो, कह दो बंद की सोबतें सियासतदानों का जेवर हुआ करती हैं। पाकिस्तान की सियासत से हमने यही सीखा और हमारे तमाम सियासतदानों ने हंसी खुशी वो कह दो बंद भी बर्दाश्त की, मुसीबतें भी काटी, जेलें भी काटी, मसाइल भी वो किए। लेकिन कभी किसी सियासतदान ने या किसी सियासी पार्टी ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आलमी फ़ोरम पर जाके कोई केस बनाने की कोशिश नहीं की। खाते पाकिस्तान के, सियासत पाकिस्तान में करनी है और चले गए जी ये अक़वाम मुत्तहिदा की उस ह्यूमन राइट्स कमेटी में, और उसमें जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा से ये अपील कर रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी कर रहा है। और जो जीएसपी प्लस फ्रेमवर्क में पाकिस्तान की शमूलियत है, जो स्टेटस मिला हुआ है, उसमें जो नुकात हैं, जो उसमें वाज़े लिखा हुआ है कि इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा, मज़दूरों के हकूक़, मौलियाती और इस तरह के बहुत सारे उसके कुछ जो हैं वो क्राइटेरिया हैं कि ये ममालिक इन क्राइटेरिया को पूरा करेंगे तो उनको जीएसपी प्लस का स्टेटस मिलेगा। बेसिकली समझने की बात है कि जीएसपी प्लस स्टेटस है क्या। जीएसपी प्लस स्टेटस पाकिस्तान को 2014 में मिला था और वो इस वजह से जीएसपी प्लस का स्टेटस जो है पाकिस्तान को मिला कि पाकिस्तान जो अपनी प्रोडक्ट्स हैं वो यूरोपीय मंडियों तक, यूरोपीय यूनियन के ममालिक तक जो है वो सिफर ड्यूटी के साथ या कम टैरिफ के साथ पहुंचा देता है, जिसकी वजह से पाकिस्तानी मसनूआत यूरोपियन मंडियों में सस्ती होती हैं और वो
اس کی فروخت زیادہ ہوتی ہے. اور یوں اگر ہم 2014 سے اب تک دیکھیں تو پاکستان کو اس جی ایس پی پلس اسٹیٹس سے اینولی 3 ارب ڈالر 4 ارب ڈالر کا جو ہے وہ پروفٹ آپ کہہ سکتے ہیں وہ مل رہا ہے. اور پاکستان کی 25 کروڑ عوام، پاکستان کی انڈسٹری اور خصوصاً پاکستان کا ٹیکسٹائل سیکٹر جو ہے وہ جی ایس پی پلس پر ہی سٹینڈ کر رہا ہے اور اس کی پروفیٹیبلٹی پہ سٹینڈ کرتا ہے. اور اگر یہ ختم ہو جائے، سپوز کرتے ہیں یہ چھین لیا جاتا ہے پاکستان سے، کیونکہ یہ پرماننٹ نہیں ہوتا، اس میں لکھا ہوا ہے کہ وقتاً فوقتاً جی ایس پی پلس کا جو کرائٹیریا ہے وہ چیک ہوتا رہے گا اور اس میں کسی کو نکالنا ہے، ایڈ کرنا ہے، یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. لیکن وہ جو 21 ان کے شرائط ہیں ان پہ پورا اترنا ہوتا ہے اور اس میں انسانی حقوق کا بھی ہے. تو اب ان کو ایک چیز مل گئی انسانی حقوق کی، تو انہوں نے انسانی حقوق کا ایک لبادہ لوڑ کے یہ قاسم جو ہے اپنے وکیل جیرٹ جنسر کے ساتھ اقوام متحدہ کی اس سیشن میں چلے گئے. زلفی بخاری بیسیکلی اس پورے ایلیمنٹ میں وہ ہیں. قاسم کی پاکستان کے جو کٹر مخالف ہیں اقوام متحدہ میں یا واشنگٹن کے اندر، برطانیہ کے اندر، ان سب سے ملاقات کرائی جاتی ہے. اور خصوصاً 2 بڑی اہم شخصیات جو بار بار جن کے ساتھ تصاویریں آئیں، ایک تو ہیں آصف اجاکیہ. اب آصف اجاکیہ یہ مسلم ٹرنڈ ہندو ہیں، مسلمان تھے، کراچی میں پیدا ہوئے، ایم کیو ایم کے لیڈر رہے، کراچی میں کسی یونین کونسل کے ایم کیو ایم کے اس پہ ناظم وغیرہ بھی رہے. یہ برطانیہ چلے گئے اور پھر واشنگٹن امریکہ اور بیرون ملک چلے گئے اور وہاں پر انہوں نے مرتد ہو گئے، انہوں نے اسلام کو چھوڑ دیا اور یعنی کہ ہندوازم کو قبول کیا یا ہندو بن گئے. یہ تلک بھی لگاتے ہیں اور پھر وہ مذہبی مقامات یعنی انڈیا بھی ٹریول کرتے ہیں اور راہ کے پیرول پہ آ گئے اور پاکستان کے خلاف وہاں پہ مظاہرے کرتے ہیں اور پوری ایک جو ہے وہ پاکستان کے خلاف بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، بیانیہ سازی کرتے ہیں، کٹر مخالف ہیں. آصف اجاکیہ کے ساتھ ملاقاتیں جو ہیں وہ پول کھول رہی ہیں کہ یہ پوچھے راہ اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ جو ہے وہ بے نقاب ہو رہا ہے. دوسری سائڈ پہ ڈاکٹر نسیم بلوچ ہیں، وہ بھی بلوچستان سے ان کا تعلق ہے، لیکن وہ جو ہے یہاں پہ بلوچ ایکٹیوسٹ کے طور پر بھی رہے، اب بیرون ملک میں ہیں اور وہاں پر وہ بلوچستان کی علیحدگی کی موومنٹ چلا رہے ہیں. اور ان دونوں کے ساتھ یعنی کہ دونوں راہ کے پیرول پہ ہیں اور ان کے ساتھ قاسم کی ملاقات اور پھر اقوام متحدہ میں وہ سپیچ اور جی ایس پی پلس پر سٹیٹس پر جو ہے وہ کڑی تنقید اور کہنا کہ پاکستان یہ کرائٹیریا پورا نہیں کر رہا ہے، اس کو لک آفٹر کریں، یہ کریں وہ کریں. تو یہ پورا ایک بیانیہ بنایا گیا اور اس سے پورے یعنی کہ افسوس یہ ہے کہ پاکستان کی اندرونی سیاست کو پی ٹی آئی عالمی فورم پر پاکستان مخالف بیانیہ بازی کے لیے، بیان بازی کے لیے یا بیانیہ بنانے کے لیے، بیانیہ سازی کے لیے استعمال کر رہی ہے، جو کہ افسوسناک ہے. یہودی کا بیٹا یہودی ہے. اب قاسم آپ کے سامنے ہے، میں اس کو قاسم گولڈ سمیت اسی وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اس نے اپنا اثر دکھا دیا ہے. اب اگر انسانی حقوق پر بات کرنی ہے تو کیا قاسم کو انسانی حقوق کی خلاف ورزی غزہ میں نظر نہیں آ رہی؟ وہاں پہ جینوسائیڈ کر دیا گیا، لاکھوں مسلمانوں کو اور چھوٹے چھوٹے شیرخوار بچوں کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا شہید کر دیا گیا. اسی طریقے سے کشمیر کا ایشو ہے اور کشمیر میں بھی آپ یہی کچھ دیکھ سکتے ہیں کہ انڈیا جو کچھ کر رہا ہے پوری ویلی کو، لیکن ان کو انسانی حقوق پاکستان کے سے متعلق یاد آتے ہیں. بیسیکلی راہ اور موساد نے یہ ڈیزائن کیا ان کو یوز کر کے اور پاکستان کو عالمی طور پہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کا مرتکب قرار دے رہے ہیں، جبکہ یہ دونوں ممالک سب سے بڑے ہیں. تو اس میں استعمال کون ہو رہا ہے؟ پی ٹی آئی استعمال ہو رہی ہے، قاسم گولڈ سمیت استعمال ہو رہا ہے، زلفی بخاری استعمال ہو رہا ہے. اور یہ آپ کے لیے، ہمارے لیے، اس ریاست کے لیے سمجھنے کی بات ہے کہ یہ لوگ پاکستان کی مخالفت میں کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں. تو بہرحال آپ اپنا فیڈ بیک اس معاملے پر ضرور دیں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.